मोहतरम नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। शहबाज मुर्तज़ा अंसारी एडवोकेट हाई कोर्ट मुल्तान से आपसे मुखातिब हूँ। आज मैं जिस टॉपिक पर बात करूँगा वो अपने लिहाज से पाकिस्तान में एक अहम टॉपिक है, एक अहम मसला है जिसके बारे में अक्सर लोग मुझसे सवाल करते रहते हैं। वो ये है कि दादा की जायदाद में पोता पोती बतौर वारिस हिस्सेदार होंगे या नहीं होंगे। यानी अगर कोई बेटा अपने बाप की जिंदगी में वफात पा जाए, साहिब जायदाद बाप की जिंदगी में कोई बेटा वफात पा जाए, तो कल को जब वो बाप फोत होगा तो जो बेटा वफात पा चुका था अपने बाप की जिंदगी में, उसकी औलाद और उसकी बेवा औलाद जो है वो अपने दादा की जायदाद में हिस्सेदार होंगे या नहीं होंगे। इस टॉपिक पे आज हम तफसीली बात करेंगे। अगर आपको मेरी वीडियोस कानूनी वीडियोस पसंद आती हैं तो आप हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, ताकि आपको आइंदा भी हमारी वीडियोस मिलती रहें। सबसे पहले मैं थोड़ा ये मसला बता दूं कि ये मसला है क्या। मिसाल के तौर पे एक आदमी है, उसके 5 बेटे हैं। उन 5 बेटों में से 5 बेटे शादीशुदा हैं, उनके आगे औलाद भी है। उनमें से एक बेटा वफात पा जाता है, 4 बेटे जो हैं वो जिंदा हैं। बाद में जब वो आदमी खुद फोत होगा तो उसके उस वक्त सिर्फ 4 बेटे हयात होंगे। तो क्वेश्चन ये होगा कि जो बेटा उसकी जिंदगी में वफात पा गया था, उसकी औलाद अपने दादा की जायदाद में हिस्सेदार होगी या नहीं, और उसकी जो बेवा है वो अपने ससुर की जायदाद में हिस्सेदार होगी या नहीं। ये एक अहम क्वेश्चन है जिसका जवाब आज हम तलाश करेंगे, और ये मसला क्या है ये भी मैं बताने की कोशिश करूंगा। सबसे पहले आईन पाकिस्तान 1973 हमारा वो इस बात की जमानत देता है कि पाकिस्तान में जितने भी कवानीन होंगे वो इस्लाम के मुताबिक होंगे, इस्लामी नजरियात और उसकी रूह के मुताबिक होंगे। और अगर कोई कानून खिलाफ शरीयत हो तो ये फेडरल शरीयत कोर्ट को वही आइन इख्तियार देता है कि वो उस कानून को खिलाफ शरीयत करार देके खत्म कर सकती है। ये जो मसला था, ये जब पाकिस्तान बना उसके बाद ये मसला पैदा हुआ। और सबसे पहले मैं जो शरीयत है वो इस पे क्या कहती है, सबसे पहले कुरान पाक की सूरत अल-निसा है, आयत नंबर 7 है, जिसमें मैयत के वारसान बयान किए गए हैं। उन वारसान में मैयत के अगर वालदैन हैं तो वालदैन होंगे, अगर बेवा या रंडवा जो भी हो वो हिस्सेदार होगा, या औलाद ये होंगे। इनकी मौजूदगी में कोई दूर का वारिस नहीं हो सकता। अगर औलाद में बेटा बेटी मौजूद हैं, बेवा रंडवा वो कोई मौजूद है, वालदैन है, तो फिर कोई दूर का वारिस नहीं हो सकता। इसलिए इस असूल के तहत जो पोता पोती नवासा नवासी दूर के वारिस हो जाते हैं, लिहाजा वो वरासत में हिस्सेदार नहीं रहते। अगर सूरत अल-निसा आयत नंबर 7 को प्रॉपर इसको अगर पढ़ा जाए, देखा जाए या उस पर अमल किया जाए। लेकिन ये एक पहलू है। दूसरा पहलू इसका एक और है। एक तरफ तो वो जो बेटा जिंदगी में वफात पा गया, उसकी औलाद यतीम हो गई, उसकी बीवी बेवा हो गई, और दूसरी तरफ वो विरासत से महरूम हो गए। यानी अगर वो बेटा जिंदा होता अपने बाप की वफात के वक्त तो उसको वैसे हिस्सा मिलता जैसे बाकी भाइयों को मिलता। तो एक तरफ तो ये वफात पा गया, एक तरफ उसकी औलाद यतीम हो गई, एक तरफ उसकी बेवा जो है बीवी बेवा हो गई, दूसरी तरफ वो उस जायदाद से महरूम हो गए। तो ये भी एक कानून निस्बत जो है उसके मुताबिक चीज महसूस नहीं होती, क्योंकि कुरान पाक और इस्लाम ने तो बेवाओं के और यतीमों के मस्कीनों के हकूक ज्यादा बयान किए हैं। इसीलिए इस मसले के हल के लिए फैमिली लॉज ऑर्डिनेंस 1961 में की दफा 4 में ये कानून बनाया गया कि अगर कोई बेटा या बेटी अपने वालदैन की जिंदगी में वफात पा जाते हैं तो उनकी औलाद अपने नाना नानी या दादा दादा की जायदाद में ऐसे ही हिस्सेदार होगी बाद में जैसे उनका वालिद या वालदा जिंदा हो। यानी जिस तरह उनके बाकी जो चचा या फुफियां हैं उनको हिस्सा मिलेगा, इसी तरह इनके वालिद की भी जायदाद वैसे ही कंसीडर होगी और उनको हिस्सा उसमें मिलेगा। इस कानून को बाद में मुतअद्दिद बार चैलेंज किया गया कि यह खिलाफ शरीयत कानून है, लेकिन बहरहाल हिस्सा मिलता रहा। बाद में फेडरल शरीयत कोर्ट में इस कानून को चैलेंज किया गया, तो जिसमें फेडरल शरीयत कोर्ट ने 2000 में एक तफसीली फैसला दिया इस सारे मामले पर, और उन्होंने दफा 4 जो थी मज़कूरा कानून की
اس کو خلاف شریعت قرار دے کر جو ہے ختم کر دیا، اور یہ قرار دیا کہ 31 مارچ 2000 کے بعد کوئی پوتا پوتی نواسا نواسی اپنے نانا یا دادا یا نانی یا دادی کی جائیداد میں حصے دار نہیں ہوں گے اگر ان کے والدین نانا نانی یا دادا دادی کی زندگی میں ہی وفات پا گئے ہوں گے۔ اس قانون کو بعد میں چیلنج کیا گیا سپریم کورٹ میں، تو سپریم کورٹ نے اس کو فیصلے کو معطل فرما دیا، اور ابھی تک یہ فیصلہ معطل ہے۔ چنانچہ ابھی تک جو حصہ ہے وہ پوتا پوتی نواسا نواسی کو مل سکتا ہے، اور عدالتیں ریلیف اس بابت دے بھی رہی ہیں۔ یہ ایک پہلو ہے اس سارے معاملے کا۔ فرض کر لیتے ہیں کل کو سپریم کورٹ بھی یہ قرار دے دیتی ہے کہ یہ جو فیصلہ درست ہے اور مذکورہ قانون جو ہے وہ شریعت سے متصادم ہے اور ان کو حصہ نہیں مل سکتا، تو سب سے پہلی بات تو یہ ہوگی کہ یہ جو فیصلہ ہے یہ 31 مارچ 2000 کا ہے، یعنی اس سے پہلے جتنے جو لوگ تھے ان کو حصہ اگر ملا ہے تو وہ درست ملا ہے، یہ فیصلہ اسی سے اپلیکیبل ہوگا۔ دوسری بات ایک اور ہے، اگر فرض کر لیتے ہیں سپریم کورٹ بھی اس فیصلے کو، اگر تو وہ فیصلہ ختم کر دیتی ہے تب تو حصہ ویسے ملنا ہے سب کو، پوتا پوتی نواسا نواسی اور سب کو، لیکن اگر سپریم کورٹ اس فیصلے کو برقرار بھی رکھتی ہے تو اب اس صورت میں بھی راستہ موجود ہے۔ یتیموں کو، مسکینوں کو، بیواؤں کو دینے کے لیے بار بار قرآن پاک میں ذکر آیا ہے، ویسے بھی کہا گیا ہے کہ ان کو دینا چاہیے، اس کا ثواب ہے۔ تو اس صورت میں بھی اگر قانون یہ ختم بھی ہو جاتا ہے، ایون دین قانونی و شرعی طور پر کوئی بھی شخص اپنی جائیداد کا 1/3 حصہ وصیت کر سکتا ہے، اور وصیت وہ غیر وارث کو کر سکتا ہے۔ یہ اگر دادا دادی نانا نانی چاہیں اپنے پوتا پوتی نواسا نواسی یا بہو کو، بیوہ جو بہو ہے اس کو کچھ دینا، تو وہ اپنی جائیداد میں سے 1/3 حصہ بطور وصیت ان کے حق میں کر سکتے ہیں، وہ ان کو حصہ دے سکتے ہیں۔ تو یہ موجودہ صورتحال ہے۔ اکثر لوگ سوال کرتے ہیں کہ حصہ لے سکتے ہیں یا نہیں لے سکتے، تو اصل معاملہ کیا ہے وہ میں نے آپ کو بتایا، اور ابھی تک چونکہ وہ فیصلہ معطل ہے، لہٰذا ابھی تک حصہ جو ہے پوتا پوتی نواسا نواسی کو دادا دادی نانا نانی کی جائیداد میں مل سکتا ہے۔ میں خود اخلاقی طور پہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو بچے ہیں یہ ایک یتیم ہو جاتے ہیں، مسکین ہو جاتے ہیں، وہ بیوہ ہو جاتی ہے، تو ان کو حصہ ملنا ویسے بھی چاہیے، کیونکہ یہ ڈیزرو کرتے ہیں اس بات کو، اور خود قرآن پاک کہتا ہے کہ بیواؤں کو، مسکینوں کو اور یتیموں کو حصہ دیا جائے۔ کسی بھی قانونی مسئلے کی صورت میں آپ ہماری ویب سائٹ www.sandallassociate.com یا ہمارے فیس بک پیج www.facebook/SALassociate یا ہمارے واٹس ایپ اور ایمو نمبر 0333618191 پر جا کر فری مشورہ کر سکتے ہیں، اور کوئی بھی آپ کو اگر کوئی بھی قانونی مسئلہ ہو تو آپ مجھ سے ڈائریکٹ بھی رات 6 سے 8 کے درمیان پاکستان ٹائم جو ہے اس دوران مجھ سے بات کر سکتے ہیں۔ SNL ایسوسیٹس ہمیشہ کوشش کرتی ہے کہ اپنے کلائنٹس کو بہتر سے بہترین سروسز دیں۔ ہم نے کوشش کیا کہ عام وکالت والا جو سٹائل ہے وہ چینج کیا جائے اور لوگوں کو ان کے ڈور سٹیپ پہ ریلیف دیا جائے۔ ہم پورے پنجاب میں سروسز دیتے ہیں، کراچی اور پشاور میں دیتے ہیں، کسی بھی قانونی مسئلے کی صورت میں آپ ہماری ان شہروں میں سروسز بھی لے سکتے ہیں۔